KTV के YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बरवक्त मिल सके। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहि अल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाह व ख़ातमन नबिय्यीन सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून वसलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। हैरत की बात है कि आज हम उस ज़माने में हैं कि ख़त्म नबूवत के मसले को उजागर करने या वाज़ेह करने के लिए मुसलमान को ज़रूरत पेश आ गई। कहाँ हम पहुँच गए। आज के मुसलमान को अगर ये कहा जाए कि ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह एक है, जिस तरह इसके लिए दलील देना अजीब और तकलीफ़ दे मरहला है, इसी तरह ख़त्म नबूवत के बारे में बात करना ये भी उसी तरह तकलीफ़ दे मसला है। अल्लाह की शान, हम इस ज़माने में पैदा हुए हैं और ज़िंदगी गुजार रहे हैं कि इस वक्त में हमारे बड़ों ने पनाह मांगी थी कि अल्लाह हमारी हिफाजत फरमा और उस ज़माने से हमारी हिफाजत फरमा, उन फितनों के ज़मानों में हम ना ही पैदा हों और ना ही हम वहाँ पहुँचें। मतलब आज के ज़माने में जिसमें हम जी रहे हैं, हमारे बड़ों ने इस ज़माने में होने से पनाह मांगी थी। ये वो ज़माना है, हदीस के अंदर आता है कि सुबह मोमिन ईमान वाला होगा और शाम को काफिर होगा, या शाम को वो ईमान वाला होगा और सुबह काफिर होगा। ख़त्म नबूवत का मसला 1400 साल में इंतहाई साफ़ सुथरा सूरज की तरह रोशन, किसी दलील की ज़रूरत नहीं। जिस तरह रब्बुल आलमीन की रुबूबियत, अल्लाह का रब हो रहा, अल्लाह ताला का रब होना पूरी कायनात के लिए है। महबूब रब्बुल आलमीन रहमतुल लिल आलमीन का आखिरी नबी होना और नबी होना ये भी पूरी कायनात के लिए है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रब्बुल आलमीन है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन है। कुरान मजीद ज़िक्रुल लिल आलमीन है और बैतुल्लाह शरीफ ये हुदल लिल आलमीन है। यह आलमीन का लफ्ज़ इन चारों चीज़ों के साथ लगकर ये मालूम होता है कि सारी चीज़ें आलमगीरियत की तरफ जाती हैं। कोई ख़ास इलाक़ा या वक्त या कोई ख़ास ज़ुबान मक़सूद नहीं। अल्लाह ताला हमें सही समझ अता फ़रमाए। तो बहरहाल इंतहाई तकलीफ़ के साथ चंद बातें अर्ज़ करनी है। एक मिसाल को ज़रा देखें। एक गांव है, वहाँ लोग अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो उधर अचानक चंद लोगों ने शोर मचाना शुरू कर दिया सूरज की रोशनी के बारे में कि सूरज की रोशनी नहीं है। दिन के 12 बजे वो कहते हैं कि ये जो रोशनी आ रही ना, ये नहीं सूरज की नहीं है, ये पता नहीं मरीख़ की है, ये चाँद की है, ये फ़लाँ है, सूरज नहीं है। वहाँ कुछ समझदार लोग थे, उन्होंने दलाइल के साथ साबित कर दिया, उनको समझा दिया कि अक़ल के अंधों, ये सूरज की रोशनी है और सूरज की रोशनी को दलील की ज़रूरत ही नहीं होती। लेकिन उन्होंने अपनी तरफ से उनकी खैरख्वाही समझते हुए उनको समझाने के लिए पूरी बात को खोल के रख दिया। अब हुआ क्या, वो तो अपनी हठधर्मी में धरे रहे कि नहीं ये सूरज की रोशनी नहीं, हम नहीं मानते। अब इख्तिलाफ़ जब बढ़ा तो कुछ लोग इनके साथ हो गए, कुछ उनके साथ हो गए, और वहाँ उसी गांव में कुछ लोगों ने कहा कि देखो ये जो समझदार लोग हैं ना, बिला वजह इन्होंने फितना मचा दी है, खामोश रहते। अब वो मामले में नहीं है, ना इनकी पूरी सुनते समझते हैं, ना उनकी पूरी बात सुनते और समझते हैं। बाहर से खड़े होकर कहते हैं समझदार जो लोग हैं, सारा फितना इनकी वजह से है, बिला वजह इन्होंने एक शोर मचा दिया, आराम से रहते थे। वो हकीकत को नहीं जानते। और कुछ लोग ऐसे हैं, वो कहते हैं कि जी देखो ये लड़ते ही रहते हैं, इनको कोई बात समझ में, गाँव के अमन को ख़राब कर दिया। तो हकीकत हाल तक पहुँचना और उसको समझना, इसकी सब लोग ज़रूरत महसूस नहीं करते, बस बाहर से ही बैठ के डायलॉग देते रहते हैं, कमेंट्स देते रहते हैं। हालांकि उस गांव के अमन को ख़राब किया उन चंद बेवकूफ़ लोगों ने, जिन्होंने सूरज की रोशनी को दिन के वक्त में कहा कि सूरज की रोशनी नहीं,
اور سمجھدار لوگوں نے خوب سمجھانے کی کوشش کی، لیکن گاؤں کے چودھری وڈیرے یہ لوگ بھی سمجھدار لوگوں کے خلاف ہو گئے کہ بھئی یہ کیا ہر وقت شور مچاتے رہتے ہیں۔ تو شریعت میں، اسلام میں ختم نبوت کا مسئلہ سورج کی دن میں روشنی سے زیادہ روشن اور واضح ہے، اور ہمارا یقین اس کے اوپر اتنا ہے، میری اپنی ذات کی بات نہیں، 1400 سال کی زندگی، 1400 سال کی تاریخ اس پہ اوپر گواہ ہے، صحابہ کرام سے لے کے آج تک سب کی ایک ہی بات، حتیٰ کہ امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے یہ فرمایا کہ اگر کوئی شخص نبوت کا دعویٰ کرے، جھوٹی نبوت کا دعویٰ کرے اور یہ کہے کہ میں نبی ہوں، تو کوئی مسلمان اس سے یہ بھی نہیں کہے کہ بھئی اپنی نبوت کی دلیل دے دو۔ نبوت کی دلیل مانگنے والا بھی دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ کیوں؟ کہ ہمیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے، اور ہم یہ یقین رکھتے ہیں کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ فرمایا وہ حق اور سچ ہے۔ انہوں نے فرمایا میں آخری نبی ہوں، تم آخری امت ہو، میں آخری نبی ہوں، تم آخری امت ہو، میرے بعد کوئی نبی نہیں۔ جب سچے نبی کی سچی بات ہمارے سامنے آ گئی کہ وہ آخری نبی ہیں، اب کسی دوسرے کی بات کو سننا یا اس کی دلیل دینا یہ ایسا ہی ہے جیسے سورج نکلا ہوا دن 12 بجے ہم کہیں یہ سورج ہے، وہ کہ سورج نہیں ہے۔ ایسے بیوقوف سے جھگڑا کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ لیکن افسوس کی بات اور غم کی بات یہ ہے، دینی تعلیم، دینی ماحول، دینی مزاج اور علماء سے دوری، اور صرف مغرب اور دنیا کی محبت میں ہم پڑ گئے، جس کی وجہ سے ہوا یہ کہ جھوٹ نے اپنی جگہ بنا لی، اور لوگ جو صرف اپنے مال اور پیسے کی زندگی تک ہی محدود ہیں، انہوں نے حقیقت کو سمجھے بغیر اس کو ایک جھگڑا بنا دیا۔ یہ جھگڑا ہی نہیں ہے، یہ تو کوئی بات ہی نہیں ہے، سادہ سی بات ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی۔ اور صحابہ کرام کا اس کے اوپر کیا معاملہ تھا، ایک مثال میں عرض کر دوں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک حیات میں اسلام کے لیے، دین کے لیے بہت ساری جنگیں لڑی گئیں، اور ان میں تمام جو لوگ شہید ہوئے مسلمانوں کی طرف سے ان کی تعداد 259 ٹوٹل۔ لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پردہ فرما جانے کے بعد جب مسیلمہ کذاب نے ختم نبوت کے معاملے کو چھیڑا، تو سب سے پہلی بات تو یہ ہوئی کہ امت کا اجماع جس بات پر ہوا وہ یہ ہوا کہ ہر جو نبوت کا دعویٰ ہر وہ شخص جو جھوٹی نبوت کا دعویٰ کرے وہ واجب القتل ہے۔ سب سے پہلے تو اس بات کو طے کیا گیا، پھر اس سے لڑائی کی گئی۔ جب جنگ ہوئی تو اس میں کچھ باتیں بہت سمجھنے والی ہیں۔ نمبر 1، 1200 مسلمان جس میں بڑی تعداد میں صحابہ اور تابعین تھے وہ شہید ہوئے، 700 کے قریب تو اس میں قراء اور حفاظ تھے۔ پورے زندگی میں نبی علیہ السلام کی 259 ہیں، اور یہاں ایک میں 1200 ہیں۔ صحابہ نے اپنا خون دیا۔ تو ختم نبوت ہمارا عقیدہ ہے، اس کے بغیر، بلکہ ایک عالم کی میں نے بات سنی، وہ ان کی ہی نہیں سب تمام علماء کی یہی بات ہے، وہ فرما رہے تھے کہ قیامت کے دن نماز میں کوئی کمی بیشی ہوئی نا تو اس کا کوئی سد باب ہو سکتا ہے۔ کسی پہ حج فرض تھا، زکوٰۃ فرض تھی، کوئی اور معاملہ تھا جس پہ اس نے عمل نہ کیا، کوئی کمی کوتاہی ہو گئی، کسی نہ کسی طریقے سے قیامت کے دن اس کا کوئی سد باب ہو سکتا ہے۔ یا تو اللہ اپنی رحمت سے اسے ویسے ہی معاف کر دے، یا زیادہ سے زیادہ یہ ہوگا کہ چلو بھی اس کو جہنم بھیج دیا گیا، وہ اپنی سزا بھگت کے پوری کر کے واپس آ کے تو ایمان کی وجہ سے جنت کا مستحق ہوگا نا۔ تو وہ فرما یہ رہے تھے کہ عمل کی کمی کوتاہی اس کا کوئی نہ کوئی سلوشن قیامت کے دن ہے، لیکن عقیدہ ختم نبوت کے اوپر ذرہ برابر بھی کوئی کمی اس کی اللہ کے ہاں کوئی گنجائش نہیں۔ تو اللہ تعالی ہمیں اس پر صحیح سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس دور میں جب ہم زندہ ہیں کہ یہ ایسی بات پھیل گئی ہے تو اس کے لیے ہمیں کام بھی کرنا چاہیے، اور روشن دلائل ہمارے پاس موجود ہیں تو خوبصورت حکمت کے ساتھ اچھے طریقے سے اس کو پھیلاتے رہنا چاہیے، بتاتے رہنا چاہیے، اور اپنی نسلوں کو بتانا، اپنے بچوں کو بتانا انتہائی ضروری ہے۔ گھروں میں اپنے چھوٹے بچوں کی اس بارے میں تربیت، ذہن سازی یہ انتہائی ضروری ہے۔ ماں کی گود سے اور گھر کے اندر جو یہ کام اگر پھیلے گا اور عقیدے کو پختہ کروا دیا جائے گا، انشاءاللہ یہ قیامت تک ہمارا حصہ اس میں پڑے گا۔ مسئلہ میرا اپنا اور میری اپنی اولاد کا ہے، مجھے اپنی اور اپنی اولاد کی فکر کرنی ہے، تو ہر گھر میں اگر یہ فکر کی جائے تو انشاءاللہ العزیز
سب کے لیے آسانی ہو جائے گی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔